नाज़रीन, प्रोग्राम सियासी प्लान के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान इरम सत्तार और रोज़ की तरह आज भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं यूनुस भाट साहब, जो कि इस प्रोग्राम में हमारा साथ देंगे। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे महंगाई पर। रोज़ ब रोज़ बढ़ती हुई महंगाई ने आवाम की चीखें निकाल दी हैं। शहर शहर और मुख्तलिफ इलाकों में जो है एहतजाज किया जा रहा है और एहतजाजी रैलियाँ भी निकाली जा रही हैं, जबकि अपोजिशन की जानिब से भी एहतजाज की कॉल दे दी गई है। और इसी पर हम मजीद बात करते हैं यूनुस साहब से। यूनुस साहब, क्या कहेंगे? रोज़ बरोज़ महंगाई जो है वो बढ़ती ही जा रही है और आवाम सरापा एहतजाज हैं। देखने में आ रहा है कि मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी रैलियाँ भी निकाली जा रही हैं, लेकिन मुझे नहीं लगा कि हुकूमत पर कोई असर होगा। जी, इसके लिए इरम मैं अर्ज करता चलूँ कि महंगाई पाकिस्तान में एक बड़े अरसे से मसला रहा है। महंगाई अचानक नहीं बढ़ी। आप अगर ज़रदारी दौर की बात करें तो उस वक्त भी आपने देखा होगा कि जब बिजली नहीं आती थी, लोग सड़कों पर थे और रोज़ मुजाहरे होते थे। तो उस वक्त भी डॉलर बड़ा महंगा हो गया था और ये कीमतें आसमान से बातें कर रही थी। तो यही दौर जो है वो नवाज शरीफ का भी इस तरह से इससे मुख्तलिफ नहीं था। उस दौर में भी महंगाई होती रही है और उस दौर में भी तेल की कीमतें भी बढ़ती रही हैं। पाकिस्तान में कीमतों को कंट्रोल करने और मार्केट के रेट्स को तय करने का कोई फार्मूला नहीं है। अगर बिल्कुल आज तेल की कीमतें जो बढ़ गई हैं, कम हो जाती हैं, तो मेरा नहीं ख्याल मार्केट में जो कीमतें बढ़ी हैं वो कम हो सकें। ये जमात जो आज हम कहते हैं कि नून लीग बहुत बड़ी जमात है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी बहुत बड़ी जमात है। देखिए, 3 साल में इमरान खान की हुकूमत के दौरान जो उनसे गलतियां हुई, जो उनसे कोताहियां हुई, इन्होंने किसी एक कोताही को भी पकड़कर आवाम के फायदे की बात नहीं की। इन्होंने किसी वक्त भी अपोजिशन का जो किरदार होता है वो अदा नहीं किया। अपोजिशन को जब ऐसे मामले में मौका मिलता है कि गवर्नमेंट कोई पोल खेलती है या गवर्नमेंट कोई ऐसा काम करती है जो आवाम के हक के लिए नहीं होता, आवाम के मफाद में नहीं होता, अपोजिशन उसको लेकर इस तरह इशू बनाती है कि गवर्नमेंट उस फैसले को वापस लेने पर मजबूर हो जाती है। लेकिन हमारी अपोजिशन जमातें क्या करती रही? हमारी अपोजिशन जमातें सिर्फ अपने केस खत्म करवाने के लिए जो बरसरे इक़्तिदार जमात है हमेशा उसके साथ किसी न किसी तरीके से मुफाहमत करती नजर आई है। अब आप देखें कि जब इमरान खान की हुकूमत को 3 साल गुजर गए हैं और उसके पास बड़ा थोड़ा वक्त बाकी रह गया है, ये बल्कि जो तीसरा साल है उसके बाद यानी कि चौथे साल में जो उनकी हुकूमत जा रही है उसके भी 3 माह गुजर गए हैं। तो ये चंद माह बाकी हैं। अगला साल तो इलेक्शन की तैयारी का होगा और अगले साल तो जो है वो इलेक्शन की बातें की जाएंगी। तो जो अपोजिशन जमातें हैं आज उन्होंने जो रोल अदा करने की कोशिश की है ये इन्हें बहुत पहले अदा करना चाहिए था। आपने देखा होगा कि 3 साल के दौरान हमें कहीं किसी जगह भी अपोजिशन नजर नहीं आई, किसी भी एहतजाज करते हुए वो कहीं नजर नहीं आई। कभी उन्होंने अपने नैब के केस खत्म करवाने के लिए एहतजाज किया, कभी उन्होंने रिहाई के लिए एहतजाज किया। आवाम की खातिर तो किसी ने कभी एहतजाज किया ही नहीं। अब वो अपने जो इलेक्शन स्टंट के लिए कि इलेक्शन करीब आ रहा है तो इस तरह एहतजाज किया जाए कि ताकि लोग समझे कि ये बड़ी हमदर्द जमात है। ये नून लीग वही नून लीग है जो जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में एक गली कूचे की जमात बन गई थी और कोई भी इसके साथ रहनुमा खड़ा होने को तैयार नहीं था। सारे आपने देखा होगा मुशर्रफ दौर में यही रहनुमा सारे काफ लीग में भाग गए थे। हमारे सियासतदान अगर अपना किरदार सही अदा करे तो मुल्क जो है उसकी सिमत दुरुस्त हो सकती है, महंगाई पे कंट्रोल किया जा सकता है। महंगाई पर कंट्रोल ना करने की असल वजह यही है कि हमारे सियासतदानों की कोई ट्रेनिंग नहीं है। आप देखें जनरल अयूब के दौर में हमारी बिजली जो है वो इस कदर हमारे पास ज्यादा होती थी कि हमने जो हमारी ट्रेनें हैं इनको हमने बिजली पर चलाने का मंसूबा बनाया था और बकायदा लाहौर से लेके खानेवाल तक बिजली का एक बकायदा ट्रैक बिछा दिया गया जिस पे ट्रेन चलती थी और ये फैसला किया गया था कि खानेवाल से कराची तक लाइन बिछाई जाएगी। हमारी जो रेलवे ट्रैक है ये कोयले की बजाय या डीजल इंजन की बजाय ये बिजली पे चलेगी। यानी हमारे पास बिजली की बहुत ज्यादा मकदार थी, अजाफी बिजली थी। अब वही बिजली आप देखें कि हम उस बिजली को तरस गए हैं। अब हमारे मुल्क में अगर हम जरा गौर से देखें
تو 30 سال جو پہلے یا 40 سال پہلے تھے حالات وہی ہیں، یعنی کہ ہمارے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں، ہمارے اخراجات جو ہیں وہ پورے نہیں ہو رہے، ہماری حکومتیں مسلسل ناکام ہو رہی ہیں مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں۔ یہی حکومت نہیں ہے کہ جس کے دور میں ڈالر بڑھا ہے، باقی حکومتوں کے دور میں ڈالر نہیں بڑھا۔ بات وہی آ جاتی ہے کہ یہی ہمارے جو وزیر اعظم عمران خان صاحب ہیں، یہ اپوزیشن میں جب تھے تو یہ اپنے احتجاجی جلسوں میں بڑے زور و شور سے نعرے مارتے تھے، تقریریں کرتے تھے کہ لوگوں یہ دیکھو، یہ سمجھ جاؤ کہ جب ملک میں مہنگائی بڑھتی ہے، ڈالر کی قیمت بڑھتی ہے، تو آپ سمجھ لیں کہ اس ملک کا وزیر اعظم چور ہے۔ آج وہی اپوزیشن یہ تقریریں اس کی دکھا رہی ہے، اور وہی اپوزیشن آج یہ باتیں کر رہی ہے کہ عمران خان آج بتاؤ ڈالر کی قیمت بھی بڑھ رہی ہے، وزیر اعظم صاحب بتاؤ تیل کی قیمت بھی بڑھ رہی ہے، مارکیٹ میں کسی چیز میں استحکام نہیں ہے، بالکل، تو اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ اور بس آپ دیکھیں کہ ایک اس طرح چوہا بلی کا کھیل شروع ہوا ہے کہ سارے لوگ پریشان ہیں، کسی کو اس کی فکر نہیں ہے۔ اب تحریک انصاف کی حکومت گرانے کے لیے اگر یہ بڑے شروع میں کوششیں کی جاتی تو اس میں اپوزیشن جماعتیں کامیاب ہو سکتی تھیں، لیکن کسی نے اس طرف توجہ ہی نہیں دی، کسی نے یہ سوچا ہی نہیں۔ اس لیے نہیں سوچا کہ ان کا اس میں اپنا مفاد نہیں تھا، وہ چاہتے تھے کہ ہمارے مقدمات ختم کر دیے جائیں، مہنگائی ختم ہو نہ ہو، عوام کا فائدہ ہو نہ ہو، اس ملک کے لیے کسی نے کبھی سوچا ہی نہیں۔ عمران خان صاحب جس نے کہا تھا جی میں کبھی IMF کے پاس نہیں جاؤں گا، میں اس ملک کی تقدیر بدل دوں گا، نیا پاکستان بنا دوں گا، یہ ریاست مدینہ ہوگی، اتنی نوکریاں دے دیں گے، اتنے گھر بنوا دیں گے، کسی ایک وعدہ کرتے کسی ایک میں بھی وہ سچے ثابت نہیں ہوئے، کوئی ایک وعدہ بھی ان کا سچا ثابت نہیں ہوا۔ کوئی ایک آپ محکمہ لے لیں جس کا اس نے کوئی سمجھیں کہ اس طرح کا جناب بنا دیا ہو کہ لوگ اس کی تعریف کریں، آپ کسی محکمے کو لے لیں۔ اچھا یونس صاحب، یہاں پر جو ہے موجودہ حکومت کے جو وفاقی وزراء ہیں ان کی جانب سے تو یہ کہا جاتا ہے کہ ہم نے مہنگائی پر کنٹرول کیا ہے اور ہم نے عوام کو 1 کروڑ جو نوکریوں کا وعدہ کیا تھا ہم نے وہ بھی عوام کو دی ہیں۔ آپ کو کہیں نظر آتی ہیں وہ 1 کروڑ نوکریاں؟ کیونکہ ہمیں تو کہیں نظر نہیں آتی ہیں۔ دیکھیں ارم، آپ روز اخبارات کا مطالعہ کرتے ہیں، آپ دیکھیں روز ٹی وی چینل دیکھتے ہیں، روز ہمیں وزراء کی چیزیں، گورنمنٹ کی چیزیں سامنے نظر آ رہی ہوتی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ بے روزگار تو ضرور ہوئے ہیں، لوگوں کو روزگار نہیں ملا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ کرونا کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتے رہے کہ جی ملک میں کرونا آ گیا، اس وجہ سے ملک کی معاشیت تباہ ہو گئی ہے۔ آج جس طرح صورتحال ہے کبھی ہم نے اس طرح کی صورتحال ملک میں پیدا ہوتے نہیں دیکھی۔ جہاں تک بات ہے کہ نوکریاں دی ہیں ہم نے، تو یہ کسی سے ڈکی چھپی بات نہیں ہے۔ کون سی نوکریاں کسی کو دی گئی ہیں یہ عوام واقعی جانتی ہے۔ یہ عوام تو 2 وقت کی روٹی کے لیے ترس گئی ہے، یہ عوام تو ترس گئی ہے کہ کوئی ہمارا پرسان حال نہیں، کون ہمارے لیے مسیحا ہوگا جو اس عوام کا فائدہ کرے گا۔ صورتحال آپ نے دیکھا ہے، اداروں میں لڑائی ہو رہی ہے، آپ کے سامنے جس طرح سے فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ نیب کا آپ نے دیکھا ہے کہ جو فیصلہ ہمیشہ سے ہوتا رہا ہے کہ اپوزیشن اور وزیر اعظم اس کا مل جل کر فیصلہ کرتے ہیں، آج وزیر اعظم صاحب ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ نیب کو متنازع ادارہ بنا دیا گیا ہے۔ نیب اگر کام کر رہا تھا تو اپوزیشن جماعتوں کا تو پہلے ہی الزام تھا، یہ صرف اپوزیشن جماعتوں کو دبانے کے لیے قائم کیا گیا ہے، اور حکومتی پارٹی نے یہ سچ ثابت کر دکھایا ہے کہ آج دیکھیں نیب کے چیئرمین کی جب مدت میں ٹائم کی ختم ہو رہی تھی، جب اس کا وقت جو اس کا ٹائم ہے کہ بھئی اتنے سال کے بعد وہ تبدیل ہوگا، وہ 3 سال کی مدت ملازمت اس کی ختم ہو رہی تھی، اور حکومت وقت نے کیا کیا ہے کہ اس کو کنٹینیو کرنے کے لیے صدارتی وہ ایک آرڈیننس لے آئے ہیں۔ تو اس طرح نہیں ہوتا، ملک کو چلانے کے لیے حکومتی فیصلے جو ہیں وہ اس طرح کرنے چاہیے کہ جس میں مفاد عوام کا بھی ہو، جس میں پارلیمنٹ کا بھی مفاد ہو۔ یہاں کوئی بھی ادارہ درست سمت میں کام نہیں کر رہا، اور قصور کس کا ہے؟ اس میں حکومت کا قصور ہے، اور اداروں کو درست نہ کرنے میں اپوزیشن کا قصور ہے۔ تو مہنگائی کے ذمہ دار جہاں حکومتی پارٹی ہے وہاں برابر کے ذمہ دار اپوزیشن والے بھی ہیں۔ اس میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ حکومت اس کے لیے ذمہ دار ہے اور اپوزیشن جماعتیں مبرہ ہیں۔ دیکھیں یہ پارٹی جو نون لیگ ہے، اس کے دورے اقتدار میں بھی وہ مسائل رہے ہیں کہ جو آج ہیں۔
اور اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں جو مسائل رہے ہیں وہی ہیں جو مسائل ان دنوں میں ہیں، اس دور میں بھی یہ پائے جاتے تھے۔ ڈالر کی قیمت اس وقت بھی بڑھتی تھی، تیل کی قیمتیں اس وقت بھی بڑھتی تھی، بجلی کا فقدان اس وقت بھی تھا، اداروں میں تباہی جو ہو رہی تھی وہ آج بھی جاری ہے۔ تو یہ نہیں کہ ان کا دور بڑا سنہرا گزرا ہے تو آج کا دور بڑا خراب ہے۔ آج کی حکومت ماس سوائے اپوزیشن پر تنقید کرنے کے کوئی دوسری بات نہیں کر رہی، جبکہ دوسری جانب اپوزیشن جماعتیں ماس سوائے اپنے مقدمات کو ختم کروانے یا وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ وقت گزر جائے اور ہمیں کوئی پکڑ دکڑ نہ ہو، پوچھنے والا نہ ہو۔ آپ دیکھیں ہمارے سابق وزیر اعلیٰ شہباز شریف کا کہنا ہے کہ جی میں نے ایک دھیلے کی کرپشن نہیں کی، اگر کوئی بندہ میری ایک دھیلے کی کرپشن ثابت کر دے میں ایسا چھوڑ دوں گا۔ آپ دیکھیں بھیا آپ کے نام میں کیس کیوں کر رہے ہیں؟ آپ بھائی دیکھیں آپ کے خلاف اتنی انکوائریاں کیوں ہو رہی ہیں اگر آپ نے کرپشن نہیں کی؟ اب شہباز شریف کے صاحبزادے ہیں وہ بیرون ملک ہیں، نواز شریف صاحب خود بیرون ملک بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے صاحبزادے بیرون ملک بیٹھے ہوئے ہیں۔ بالکل یونس صاحب آپ کی بات کو ہم یہیں سے کنٹینیو رکھیں گے۔ یہاں اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے منصور آفاق صاحب نے جو کہ سینئر تجزیہ کار ہیں۔ سر بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ کیا کہیں گے، مہنگائی میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے، اشیاء خورونوش حتیٰ کہ کھانے پینے کی جو چیزیں ہیں یا نہانے کی جو چیزیں ہوتی ہیں صرف صابن وہ تک مہنگا کر دیا گیا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے جی یہ جو مہنگائی ہے یہ پاکستان میں ہے اور کورونا کے بعد پوری تباہ ہو گئی ہے پاکستان، اسی وجہ سے بہت زیادہ جو ہے نا برباد ہوئی ہے، لیکن اتنا پراپرگنڈا کیا جا رہا ہے مہنگائی کے نام پر کیا جا رہا ہے، ایسا بھی کچھ نہیں ہے۔ منصور آفاق صاحب تھوڑا سا بولیے، آپ کی آواز سلو آ رہی ہے۔ آپ کے نوکریاں نہیں دیکھیے، آپ یہ لوگوں کو کاروبار فراہم لوگوں کو بزنس شروع کرائے ہیں، وہ سارا کے ذمن میں آتا ہے جی۔ اور پھر جو ہے نا جی آپ اگر کہتے ہیں کہ ہاں جناب جو ایپ کا ہے کہ اپنا جو اس کا بتا دیا گیا ہے تو وہ اگر ہے تو آدمی چیز تو آپ نے اس وقت کو 3 سال آسانی سے بات کہتے ہیں۔ اب ایپ کو وہ جو جج ہے اگر اس کو بڑھا دینا فیصلہ کیا ہے تو برا لگ رہا ہے کہ پارٹی کا کے خلاف چل رہی ہے کو بدنام ہے اور مہنگائی میں جو ہے نا کہ کون ہے جو فوکس ہو رہا ہے، کون ہے کس کے پاس کس جو ہے یہاں لاہور منصور آفاق صاحب میرے خیال آپ نے بتایا تھا آپ سفر میں ہیں، شاید سفر کی وجہ سے آپ کی آواز کٹ کٹ کے آ رہی ہے، درست نہیں آ رہی۔ آپ خیریت سے لاہور پہنچ جائیں، جب آپ لاہور آتے ہیں تو پھر ہم دوبارہ آپ کو کل جوائن کریں گے۔ آپ کی مہربانی کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا، آپ نے بتایا جو حقائق ہیں، لیکن آواز آپ کی بریک ہو رہی ہے، ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو سننے میں پرابلم آ رہی ہے، تو ہم آپ سے پھر دوبارہ بات کریں گے، آپ خیریت سے لاہور آ جائیں۔ جی وہی بات یونس صاحب جیسا کہ آپ نے کہا تھا کہ کورونا کی جو لہر آئی ہے، پہلی کے بعد دوسری، پھر تیسری لہر، پھر چوتھی لہر، اور ڈیفینیٹلی اس نے نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں جو ہے کورونا نے اپنی لپیٹ میں لیا ہوا تھا، پوری دنیا کو معیشت میں بھی فرق پڑا، لیکن بات ان کی بھی وہی بات ہے کہ کورونا کی آڑ میں ہی جو ہے وہ مہنگائی کی جا رہی ہے، تو کیا کہیں گے آپ؟ ہم دیکھیں ایک تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عمران خان نے اپنی تقاریر میں جو کچھ کہا کوئی ایک بات بھی سچی ثابت نہیں ہوئی۔ عوام سمجھتی تھی کہ عمران خان کا کردار اچھا ہے، یہ ایک بہتر پالیٹیشین ثابت ہوگا، عوام نے یہ سمجھ کر اسے ووٹ دیے۔ عوام نے سوچا کہ ہماری جو پہلی جماعتیں ہیں وہ ناکام ہو گئی ہیں، انہوں نے ملک میں لوٹ مار کی ہے، وہ ملک کی اصلاح نہیں کر سکی، وہ اداروں میں بہتری نہیں لا سکے، وہ پاکستان کے لیے کوئی خاطر خواہ ایسے اقدامات نہیں کر سکے جس سے پاکستان ترقی کرتا۔ تو لوگوں کی یہ جو سوچ تھی یہ تو اس لیے تھی کہ شاید کوئی ہمیں پاکستان میں بہتری
हमारी इंडस्ट्रियल बेहतर हो जाए, मुआशरत बेहतर हो जाए, लेकिन अब वही लोग बड़े मायूस हो गए हैं। अब तो सोचने की बात यह है, अगर आप गहराई में जाकर सोचें तो हालात इस कदर ख़राब हैं कि कोई पुरसाने हाल नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है। मार्केट में कीमत बढ़ती है, कोई पूछने वाला नहीं है कि आप किस हिसाब से कीमत बढ़ा रहे हैं। यही हिसाब अदारों का है। अदारों में मैं अब आपको बताता हूं कि आप ये देख लें कि अदारों की खराब सूरत हाल कि अब आजकल आपको पता चला है कि कल अदम मजहबी तंजीम का जो है वो एहतजाज जारी है। कल अदम मजहबी तंजीम को रोकने के लिए पंजाब पुलिस को हुक्म दिया गया कि आप लाहौर से नहीं जाएंगे, तो लाहौर पुलिस को उन्होंने गैर मुसल्लह करके उन्हें रोकने की कोशिश की। तो लाहौर पुलिस ने जितनी कोशिश कर सकते थे उनको रोकने की पुरअमन तरीके से की, लेकिन इस दौरान लाहौर पुलिस के अपने 2 मुलाजिम शहीद हो गए हैं। तो जब अदारे इस तरह कमजोर कर दिए जाएंगे, आप लोग पुलिस को ताकतवर करते हैं, आप पुलिस को कहते हैं जी आप जिस तरह मर्जी आपने इस एजिटेशन को रोकना है, तो अदारे का मोराल तो इसमें बुलंद होना था। अदारे का मोराल इससे बुलंद तो नहीं होता कि आपने उसके मुलाजिम शहीद करा दिए हैं। कि लोग एहतजाज के दौरान पहले भी कितने मुलाजिम भी शहीद हुए, दोनों तरफ से झगड़े के दौरान उधर से जो एहतजाज करने वाले लोग थे उनके भी कई अफराद इस एहतजाज के दौरान मारे गए, दोनों तरफ से नुकसान हुआ। ये हुकूमत की कोई अक्लमंदी नहीं है। इस तरह के मामलात को कंट्रोल करना चाहिए, इस तरह के हालात पर काबू पाना चाहिए। वो भी हमारे शहरी हैं, उनका भी हमें ख्याल करना होगा कि उनके अगर किसी शहरी को कोई भी है, किसी को कोई गोली लग जाती है, किसी की मौत वाक़या हो जाती है, तो देखिए उसका घर तो खराब हो गया, उसका घर तो बर्बाद हो गया, उसकी फैमिली तो तबाह हो गई। तो इस तरह के वाक़यात हुकूमत की नाकामी में पेश आते हैं। यही बात जो आप महंगाई की कर रहे हैं, महंगाई की सूरत हाल भी इस कदर ख़राब है कि कोई बंदा भी अब इमरान खान के लिए दुआगो नहीं रहा। कोई भी ये नहीं कहता कि ये हमारा हीरो जो है ये बेहतर सियासतदान साबित हुआ है। हीरो जो होते हैं ये ठीक है, उनका एक अपना बेहतर किरदार की वजह से वो अवाम में मकबूल होते हैं और अवाम में मकबूल होने की वजह से लोग उनकी इज्जत भी करते हैं, लेकिन हीरो ज़रूरी नहीं कि मुल्क का सबसे अच्छा सियासतदान साबित हो। जी ठीक है यूनुस साहब, आपकी बात को जो है वो कंटिन्यू रखेंगे। यहाँ नाज़रीन वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमें दीजिए इजाज़त। वेलकम बैक नाज़रीन। अब हम अपने प्रोग्राम में कुछ बात करेंगे पंजाब पुलिस पाकिस्तान में या पंजाब में अमन कायम करने में क्यों कामयाब नहीं हो सकी है। और जैसा कि पहले यूनुस साहब बता रहे थे कि अगर पंजाब पुलिस की ट्रेनिंग बाकायदा तौर पर की जाए तो अमन की सूरत हाल को पाकिस्तान में या पंजाब में बहुत बेहतर बनाया जा सकता है। इस वक्त जो है हमें डॉक्टर मुनीर हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, उन्हीं से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। डॉक्टर साहब क्या कहेंगे आप? बहुत शुक्रिया। मैं जनाब आपकी तवज्जो एक बहुत ही जो है जुल्म की दास्तान के बारे में आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। मैं जाती तौर पे जानता हूँ कि आज 14 सितंबर वाले दिन थाना लद्दे वाला वड़ैल की हदूद में मजदूर आदमी जो हमारे अजीजों के मकानात की तमीर में मसरूफ थे, उन्होंने कोई प्लाट लेना था तो वो अपनी बहन के यहाँ गए पैसे लेने के लिए। तो वापसी पे जब वो एक नाके के जो थाना लद्दे वाला की हदूद में आए तो उनकी गाड़ी को रोक कर पुलिस ने तलाशी ली। वो गाड़ी किराए की गाड़ी लेके गई, तो तलाशी के दौरान वो उनसे 8 लाख रुपया बरामद हो गया, जो पुलिस ने ड्राइवर समेत 4 आदमी और साथ अहमद नईम मनशा वगैरह थे, उनको थाना लद्दे वाला में ले आए। और अगले दिन उन्होंने उनको आके थाने में कुछ नहीं किसी ने पूछा। अगले दिन उन्होंने CIA गुजरांवाला के हवाले कर दिया। तो गुजरांवाला वो 8 दिन रहे, वहाँ पे कुछ ना उनसे हो सका, कोई लिंक ना मिल सका, कोई वो साबित ना हो सके। लेकिन उसके बावजूद वापस थाने में उन्हें भेजा गया और उनकी मुलाकात भी किसी से ना करने दी गई और कोई इंक्वायरी नहीं हुई, कोई कुछ नहीं हुआ, कोई उनके खिलाफ FIR नहीं है। किसी किस्म के वो मजदूर आदमी हैं बेचारे, वो दिहाड़ीदार हैं, तो किसी ने उनकी बात नहीं सुनी, उन्हें ये भी नहीं बताया कि आपके खिलाफ क्या जुर्म है। तो अगले दिन मैं थाने में जाके बड़ी मुश्किल से मैंने पता किया, तो पता चला कि जी वो तो
ڈکیٹی میں انہیں فٹ کر دیا گیا ہے، اور ان کا 8 لاکھ روپیہ جو ہے وہ کارکردگی دکھانے کے لیے، صرف کارکردگی ڈالنے کے لیے بے گناہ بندوں کو 8 لاکھ روپیہ ریکوری ڈال کے ان کو ڈکیٹی میں پھنسا دیا گیا ہے۔ تو میں ذاتی طور پہ میں ہر طرح کا نیا تسلی دینے کے لیے تیار ہوں کہ وہ جس طرح بھی کوئی اگر ایماندار پولیس افسر ہمارے سے انکوائری کرے تو اگر وہ گناہ گار ہوں تو ان کے اوپر اور ڈکیٹیاں ڈالیں، لیکن اگر وہ بے گناہ ہیں بیچارے تو ان کے ساتھ ظلم کی آخیر ہوگی۔ اس طرح تو میں تو اور بھی کئی داستانیں جانتا ہوں، لیکن اس میں تو ظلم کی انتہا ہو گئی ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیے کہ اس کی فیملی نے جو بندے پکڑے گئے ہیں، یہ جس طرح بتا رہے ہیں لدے والا گجرانوالہ میں یہ واقعہ پیش آیا ہے، تو اس کی فیملی نے کسی اعلیٰ پولیس افسر سے رابطہ کیا ہے کہ بتایا ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے اور پولیس ہماری بات نہیں سن رہی؟ جی بھٹ صاحب، ان کے وہ بیچارے مزدور آدمی ہیں، ان کو کوئی تھانے میں داخل نہیں ہونے دیتا تھا، کسی کوئی ملاقات نہیں کروانے دیتا تھا ان کی۔ وہ بیچارے اخیر پھر ان کی عورتیں اور بچے میرے پاس ادھر آئے تو انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ تو یہ ظلم ہے، ہمیں یہ بھی نہیں پتا ہے کہ ہمارا جرم کیا ہے، تو ہمارے ساتھ چلیں، تو ہمیں جا کے پتہ کروا۔ میں بڑی مشکل سے، حالانکہ میں آتا جاتا رہتا ہوں تھانوں میں، لیکن میں بڑی مشکل سے مجھے یہ پتا چلا کہ جی وہ تو ان پہ ڈکیٹی کا کیس بنا کے تو ان کو تو جیل بھیج دیا گیا ہے۔ ڈاکٹر صاحب ہو سکتا ہے وہ ریکارڈ یافتہ ہوں، پہلے بھی کبھی ان کے خلاف کوئی سر مقدمات میں درج کہتا ہوں کہ ایک بھی ایف آئی آر ان کے خلاف ہو، ایک بھی ایف آئی آر، تو میں جو چور کی سزا وہ میری سزا۔ ڈاکٹر صاحب عام طور پر یہ ہوتا ہے پولیس جب کسی افراد کو پکڑتی ہے، اگر اس پر کوئی ڈکیتی کا شبہ ہو تو پولیس دوران تفتیش ان سے پوچھتی ہے یہ واردات آپ نے کی ہے۔ اگر وہ مار کے خوف سے بتا رہا ہو تو پولیس کو پھر بھی پتہ ہوتا ہے کہ یہ مار کے ڈر سے یہ بات کر رہا ہے۔ جب تک وہ پکڑے جانے والا شخص جائے وقوع کی جا کے نشاندہی نہیں کرواتا پولیس کو یقین نہیں آتا، پولیس اس وقت یقین کرتی ہے کہ یہ نشاندہی درست ہے اور یہ واردات واقعی اس نے کی ہے۔ تو ہو سکتا ہے انہوں نے کوئی اس طرح کی واردات کی ہو جو نشاندہی میں ثابت ہو گئی ہو۔ بات صاحب بالکل یہ بے گناہ ہیں، کوئی کسی نے جا کے نشاندہی نہیں کروائی جائے وقوع کی، ابھی تک انہیں یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ آپ کے ڈکیٹی کون سی ہے، آپ کا مدعی کون ہے۔ تو یہ ایک بیچارے وہ سارا دن کام کرتے رہے ہیں، شام کو وہ دیہڑی چھوڑ کے تو گئے ہیں اپنی بہن کے یہاں، ٹھکر کی گاؤں ہے ندے والا کی حدود میں، وہاں سے وہ آ رہے ہیں۔ تو میری وہ کرائے والے ڈرائیور سے بھی بات ہوئی ہے، اس سے بھی میں نے تحقیق کی ہے، وہ بھی بیچارہ کہہ رہا ہے کہ جی بالکل وہ بے گناہ ہے، میں انہیں جانتا ہوں، وہ 5 وقت کے نمازی آدمی ہیں بیچارے، ان کو جو ہے وہ پھنسا دیا گیا ہے۔ میں کہتا ہوں، میں آئی جی پنجاب سے مطالبہ کرتا ہوں کہ جی اپنا کوئی نہایت جو ہے ایماندار افسر لگائیں جو پوری بات سنے، پوری تحقیق کرے، اگر وہ چور ثابت ہو جائے، اگر وہ جو ہے ڈکیٹ ثابت ہو جائے، جو مرضی سزا ان کو دی جائے، بلکہ میں تو کہتا ہوں اور بھی ڈکیٹیاں ان پہ ڈالی جائیں اگر وہ ڈکیٹ ہو۔ ڈاکٹر صاحب اگر تو وہ بے گناہ ہیں تو انہیں رہائی ضرور ملنی چاہیے، اگر تو وہ بے گناہ ہیں جس افسر نے انہیں پکڑا ہے اور اب تک انہیں اپنے پاس رکھ کر جھوٹے مقدمات درج کیے جا رہے ہیں تو اس کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے۔ ہم اس پروگرام کی وزارت سے آئی جی پولیس سے بھی مطالبہ کریں گے، ہم اس پروگرام کی وزارت سے آر پی او گجرانوالہ سے بھی مطالبہ کرتے ہیں، سی پی او گجرانوالہ سے بھی کرتے ہیں کہ وہ خود کسی ایماندار افیسر سے اس کی انکوائری کروائیں تاکہ متاثرہ خاندان کے جو تحفظات ہیں یہ ختم ہو سکیں، جو ان کے تحفظات ہیں وہ دور ہو سکیں، جو یہ فیملی ہے اسے انصاف مل سکے۔ تو اس کے لیے آپ ان کے خاندان کو آر پی او کے پاس بھجوائیں، سی پی او تو بیرون ملک گئے ہوئے ہیں، آر پی او کو درخواست دیں اور وہ درخواست ہمیں بھی پروگرام میں بھجوائیں، ہم اس پروگرام میں بھی ڈسکس کریں گے، ہم آئی جی صاحب کو بھی یہ اپنے پروگرام کی ریکارڈنگ بھجوائیں گے، انہیں بھی کہیں گے کہ اس واقعے میں جو ظلم ہو رہا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے۔ جی بالکل بالکل، آپ کی یہ مہربانی ہوگی کہ یہ ایک انصاف کا بول بالا کرنے کے لیے آپ آواز اٹھائیں۔ جی مجھے پورا یقین ہے بات صاحب کہ وہ بیچارے بے گناہ ہیں اور ان کے ساتھ ظلم ہوا ہے، بہت زیادہ ظلم ہوا ہے۔ جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ کا کیا کہیں گے یونس صاحب کہ ڈاکٹر صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ وہ بے قصور ہیں اور جھوٹی ایف آئی آر جو ہے وہ درج کی گئی ہے، اور صرف یہی ڈاکٹر صاحب ہی نہیں بلکہ بہت سارے جو لوگ ہیں ان کی جانب سے بھی یہ شکایت موصول ہوتی ہے کہ جھوٹی ایف آئی آر جو ہے اس کا اندراج کروا دیا جاتا ہے، کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ ڈاکٹر صاحب کی بات سے مجھے علم یاد آیا، پولیس کی بیٹ کرتے ہوئے عرصہ ہو گیا ہے، ہمارے یہاں ایک مرحوم پولیس افیسر جو ایک حادثے میں
अल्लाह को प्यारे हो गए हैं। वो DIG थे, जब वो अल्लाह को प्यारे हुए हैं, मोटरवे पे आ रहे थे इस्लामाबाद से। मलक कामरान यूसुफ उनका नाम था। वो ASP शादरा लगे हुए थे और उनके हदूद में शफीकाबाद, उनकी हदूद में शादरा और उनकी हदूद में ये लारी अड्डा अपना रोड थाने आते थे। तो इस सर्कल के मुतालिक उन्होंने एक दफ़ा रिपोर्ट बना के अपने SP को भिजवाई। उन्होंने कहा, आजकल तो आपने देखा होगा कि जो हमारा शहर का बैरूनी हिस्सा है वहाँ उन्होंने बकायदा वो बना दिया है जिसे हम कहते हैं कि रिंग रोड। तो उस वक्त ये रिंग रोड नहीं होता था, बत्ती चौक में बहुत ज़्यादा लोगों की आमदोरफ्त होती थी। तो बत्ती चौक को थाना शफीकाबाद लगता था। शफीकाबाद पुलिस के बारे में उन्होंने लिखा कि रात को जो लोग वहाँ नशे वाले होते हैं, रात को जो लोग आवारा गर्द होते हैं, ये इन्हें पकड़कर अपना गैंग बना देते हैं और गैंग बनाकर ये अपनी कारकर्दगी शो करते हैं। अच्छा। उन्होंने तहकीकात के दौरान ये सारी चीज़ें जब सामने उनके आई तो उन्होंने उनके मुतल्लिक अपने एक कायदा रिपोर्ट बना के भेजी थी। तो ये डॉक्टर साहब की बात से मैं इत्फाक करता हूँ कि इस तरह के वाक़यात पेश आते हैं, लेकिन ये इंतहाई जुल्म की बात है कि एक बेगुनाह बंदे के ऊपर आप झूठी FIR दर्ज करके जब आप उसे जेल भिजवाएंगे, अगर वो डाकू चोर नहीं भी है तो जेल में उसकी जिन लोगों से मुलाकात होगी तो वो एक गैंग की शक्ल तश्कील पा जाएंगे। तो वो बाहर आके अगर पहले नहीं वारदातें करते थे तो बाहर के वारदातें शुरू कर देंगे। और उस पुलिस के बारे में जिन्हें उन्होंने झूठे मुकदमे में जेल भिजवाया होगा, वो कैसे कहेंगे ये पंजाब पुलिस अच्छी है, ये पुलिस अच्छी है। उनके दिल में उसके मुताल्लिक हमेशा नफरत रहेगी और वो लोगों को बताएंगे कि यार ये बड़े जालिम लोग हैं। लेकिन ये इस तरह नहीं होना चाहिए। हम पुलिस को कहेंगे इस बारे में, हम पुलिस को जो है खुश इनकार नहीं दे सकते इस तरह की कार्रवाइयों को। हम IG पुलिस पंजाब से मुतालबा करते हैं कि ये हमारा जो साइल प्रोग्राम में आया है इस वकूए की इंक्वायरी कराई जाए कि लद्देवाला बड़ैच में 15 सितंबर से बता रहे हैं बंदे पकड़े हुए हैं और 1 महीने से ज़ायद वक्त गुजर गया है। आज देखें 25 हो गई है अक्टूबर और 15 सितंबर का यानी कि सवा महीना हो गया और उसकी फैमिली अभी तक क्लियर ही नहीं है कि उनके ऊपर क्या कार्रवाई की जा रही है। बता रहे हैं कि जो पैसे उनके पास थे वो पुलिस ने हड़प कर लिए हैं। 8 लाख रुपया वो अगर अपने घर से लेके आए हैं तो पुलिस उन्हें मशकूक जानकर ये पैसे हड़प कर गई है, तो ये बात अच्छी नहीं है। पुलिस को इसके लिए बकायदा बताना पड़ता है कि ये मुद्दई है, आपने इससे ये रकम छीनी है और वो लोग उन्हें शनाख्त करते हैं कि आप हमारे मुलजम हैं। तो ये अगर प्रोसेस मुकम्मल नहीं किया गया तो ये तो बड़े जुल्म की दास्तान है। और RPO गुजरांवाला बड़े ईमानदार शख्स हैं, मैंने देखा है, हम उन्हें पुराने दौर में जानते हैं, वो बड़े पुराने पुलिस अफसर हैं, इस काफ़ी तजर्बा रखते हैं इस चीज़ में काम करने में। एक अरसे के बाद उन्हें बतौर RPO लगाया गया है गुजरांवाला, तो वो SP सिटी के तौर पर लाहौर में भी काम कर चुके हैं, बड़े जानदार अफसर हैं। इसके लिए जो वहाँ के RPO हैं उन्हें भी नोटिस लेना चाहिए, तो वहाँ के जो CPO हैं वो भी एक ईमानदार अफसर हैं, उन्हें भी नोटिस लेना चाहिए। अच्छा यूनुस साहब, यहाँ पर ये बताइएगा कि नए IG पंजाब जो है वो तैनात हो चुके हैं, लेकिन लाहौर हो या गुजरांवाला हो या कोई और शहर हो, करप्शन अभी तक क्यों नहीं खत्म की जा सकी? IG पुलिस पंजाब जो भी आता है उसकी अपनी पॉलिसी होती है। IG पुलिस जो भी आता है वो अपनी टीम बनाता है। एक तो जो IG पुलिस पंजाब थे एक काफ़ी अरसे बाद फील्ड में आए हैं, पहले अब IG तैनात होने से पहले सेफ सिटी में तैनात थे, उससे पहले वो IB में तैनात थे। तो अभी तक तो वो पंजाब पुलिस को मेरे ख्याल में समझ ही नहीं पा रहे कि किस शहर में जो कौन सा अफसर है जो बेहतर काम कर रहा है, कौन सा अफसर है जिसका बेहतर काम नहीं है। करप्शन की शिकायतें दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। IG साहब ने जो तरजीहात बताई थी अभी तक तो एक भी साबित नहीं हो सकी, किसी पर अमल दरामद नहीं किया जा सका ना तो था। हाँ, अलबत्ता ये मैं कहूँगा कि फ्री रजिस्ट्रेशन के लिए तेजी से काम जारी जरूर है, लेकिन फ्री रजिस्ट्रेशन सिर्फ लाहौर की हद तक नजर आती है, बाकी अजला में तो ये काम भी नहीं हो रहा। लाहौर की बात की जाए तो यहाँ वाकई अब बड़ी तेजी से खुली कचहरियाँ लगाई जा रही हैं। CCP लाहौर, DIG ऑपरेशन और उनके SP साहबान जो हैं वो यकीनन जो अपना सारा दिन थानों में बैठ के साइलिन की बात सुनते हैं, अगर उन्हें ये यकीन हो जाए कि साइल सच्चा है तो वो FIR उसे लेने के लिए थाने नहीं भिजवाते, बल्कि उसे ये कहते हैं कि आप यहाँ से जाएं, अभी आपके मोबाइल पर FIR WhatsApp हो जाएगी। वो कहते हैं कि अगर WhatsApp ना हो तो दोबारा आके बताना है आपने। तो लाहौर की हद तक तो ये अमल दरामद हो रहा है, लेकिन पंजाब के दीगर अजला में अभी फ्री रजिस्ट्रेशन पर भी अमल दरामद नहीं हो रहा। जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं यूनुस साहब के पंजाब के जो दीगर शहर हैं वहाँ पर ये प्रॉपर काम नहीं हो रहा है। और वैसे भी
नए आईजी पंजाब जो है वो तैनात हो चुके हैं, लेकिन उनके तैनाती के बाद भी डाकू राज भी खत्म हो सकता और करप्शन भी खत्म नहीं की जा सकी है। इसके साथ ही नाज़रीन हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।